अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हमारा इफ्तिखार और आज हम सबसे पहले बात करेंगे ऑडियो लीक्स के बारे में। आप वो सब कुछ सुन चुके होंगे कि किस तरह से जो है वो ऑडियो लीक्स की गई हैं। ये डार्क वेब पे हुआ है और उसके साथ अभी ये भी बताया जा रहा है कि और बहुत सारी ऑडियोज़ हैं जो लीक की जाएंगी। फ़िलहाल जो हैं वो नून लीग के कुछ रहनुमा हैं जिनमें मरियम नवाज़ हैं और शहबाज शरीफ साहब हैं जिनकी ऑडियोज़ लीक की गई हैं। और उनके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तब की भी ऑडियोज़ जो हैं वो मौजूद हैं। इसकी डिटेल्स तो कुछ इस तरह से हैं कि कुछ डिवाइसेस हैं जिनके ज़रिए रिकॉर्ड किया गया है और कुछ बयानात देखे हैं। जैसे कल राना सनाउल्लाह साहब फरमा रहे थे, एक तो उनकी इत्मीनान जो था वो उसको देख के बड़ी तकलीफ़ हुई कि वो बड़े खुश थे कि फ़िलहाल जो भी ऑडियोज़ लीक हुई हैं उसमें नून लीग की कोई सच जो है वो कोई ख़राब बातें जो है वो लीक्स नहीं हुई। तो एक तो मुझे इनकी जो सतही जहनीत है उन पर अफसोस होता है कि ये हमारे लीडरान हैं कि भाई आप ये बताएं कि आपको शर्म आनी चाहिए। आप कितने आराम और इत्मीनान से ये कह रहे हैं कि उसमें तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की नून लीग की कारकर्दगी जो है वो अच्छी बताई गई है, जिसमें जितनी भी वो ऑडियो लीक हुई हैं। तो आपको इतना भी आपके अंदर सोच या शऊर नहीं है कि आप ये सोच सकें ये कितनी ख़तरनाक बात है। बाकी इदारे हमारे मुल्क के ये वो सब क्या कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के हाउस में उनके ऑफिस से जो वो ऑडियोज़ हैं वो लीक हो रही हैं और आपको इतनी भी अक्ल नहीं है कि आप इसके ऊपर सोच सकें ये कितना सेंसिटिव मामला है, ये कितना ख़तरनाक मामला है। दुनिया से वफ़द आते हैं, लोग मिलते हैं, पूरी दुनिया आप पे कोई आप पे एतबार नहीं करेगा, आपके किसी रहनुमा से मिलने पर एतबार नहीं करेगा कि हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही है। हम बहुत दफ़ा ये चीज़ें सुनते रहते हैं कि हमारी एजेंसीज़ भी बहुत दफ़ा ये चीज़ें कर चुकी हैं, लेकिन इतना शर्मनाक हद तक इस तरह से एक्सपोज होना जो है वो सवालिया निशान है हमारे मुल्क की सिक्योरिटी पे, इस सिस्टम पे। इदारों को भी देखना चाहिए कि ये लीक्स कैसे हुई हैं, डिवाइसेस कहाँ पे रखी गई थी, फ़ोन हैक किए गए थे, जो भी इसका हुआ है इसकी कार्रवाई होनी चाहिए और इसकी तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि ये मानी रखता है पूरी दुनिया आपसे अगर आप मिलती जुलती है, कोई भी तो आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं रखना पसंद करेगा, कोई किसी किस्म की पॉलिसी में बात करना पसंद नहीं करेगा। आप इस चीज़ के बारे में आपको थोड़ा अगर ब्रॉडर वे में सोचे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितनी शर्मनाक है और ये कितनी ख़तरनाक बात है कि अगर हमारे वज़ीर आज़म जो हमारे आला ओहदे पे बैठे होते हैं वो उनकी भी कोई चीज़, कोई प्राइवेसी जो है वो नहीं है और उनकी कोई भी बात जो है वो छुपी हुई नहीं है, तो बहुत ख़तरनाक बात है मुल्क के लिए। तो खुदा के वास्ते कभी इस चीज़ से बाहर निकल के भी अपनी पार्टी, अपनी ज़ात से बाहर निकल के मुल्क का भी सोच लिया करें कि अगर आप बड़े फ़ख्र से बैठ कर इस चीज़ को तो बड़ा कह रहे हैं कि जी ये देखेंगे और इत्मीनान से, और आपका इत्मीनान जाहिर हो रहा है आपकी गुफ्तगू से, तो ये शर्मनाक बात है। आपको सोचना चाहिए कि मुल्क पे इसका क्या असर होगा इन द लॉन्ग रन और लॉन्ग टर्म में पूरी दुनिया हमारे लिए क्या सोचेगी। उसके अलावा जो दूसरी बात है वो भी आप सबने देखा होगा सोशल मीडिया पे। कल मरियम औरंगज़ेब हैं लंदन में, उनके ऊपर ख़वातीन ने आवाज़ें कसी और उन ख़वातीन की शक्लें जो हैं ये दो जो ख़वातून हैं ये साथ आपको लगा कर दिखा दी होंगी कि ये तो ख़ास तौर पर अक्सर आप देखते हैं कि जो भी जब ये हरास करते हैं दूसरी पार्टीज़ के लोगों को और लोगों को बुली करते हैं तो यही ख़वातीन ज़्यादा पेश होती हैं। और ये इनका ग्रुप फ़ोटो भी आपको मेंशन कर देंगे कि ये जो जिन लोगों ने वहाँ पे ये सारी कार्रवाई की, बदतमीज़ी की, जिसमें आप सोच भी नहीं सकते। अफसोस की बात यह है कि यहाँ पे तो मुझे इतना भी भरोसा नहीं कि अगर नून लीग के लोग यही करते, ये पीपल्स पार्टी के लोग, तो उनको भी लोग अप्रिशिएट कर रहे होते, उनकी भी तवजीह ढूंढ रहे होते कि जी उन्होंने ये किया था इस वजह से। मैं नहीं समझती कि इखलाकी तौर पे हमारी कौम में कुछ बेहतरी है कि वो इस चीज़ को माने कि नहीं जो गलत है वो गलत है, चाहे वो किसी भी पार्टी से है। मैं नहीं समझती और ना मेरा ये तजुर्बा है, ना आप भी इस चीज़ की गवाही देंगे कि इमरान खान साहब ने भी कभी भी इस चीज़ के ऊपर कहा हो कि नहीं जी गलत हुआ है या फिर ये इखलाकी मेयार से गिरी हुई बात है। वो अप्रिशिएट करते हैं, वो क्लैप करवाते हैं, वो इस चीज़ को अपने जलसों में बताते हैं कि हमारे टाइगर्स जो हैं वो चोरों को जीने नहीं देंगे और उनकी पूरी पार्टी बड़ी फ़ख्र से इसका क्रेडिट लेती है। तो मुझे तो ये अफसोस होता है कि ये ज़ॉम्बीज़ की नस्ल जो तैयार की है इमरान खान साहब ने सालों की मेहनत से, अब इनके ऊपर हम बंदा क्या अफसोस करे। इनके लिए तो मुझे नहीं लगता कोई इनकी वैक्सीनेशन भी नहीं हो सकती। इनकी इखलाकी लिहाज से ये टोटल ज़ॉम्बीज़ हैं, इंतहाई जानवरों वाला रवैया है। और मुझे तकलीफ़ ये होती है कि जिनको हमारी कौम जो है मोस्टली हीरो लीडर कह रहे होते हैं और उनको भी शर्म नहीं होती। इखलाकी मेयार उनका ये होता है कि वो कभी भी ऐसी बात पर रोकते टोकते नहीं है। उससे पहले आपने देखा कि सऊदीया में ये वाक़या हुआ, वहाँ पर इन्होंने इसी तरह से बुली किया। बैरून मुल्क में अक्सर आप लंदन में ये देख
رہے ہیں آپ پوری دنیا میں خود کو بھی ذلیل کرتے ہیں، ملک کو بھی ذلیل کرتے ہیں، اور ان عورتوں کی شکل دیکھ رہے ہیں، ان کو چیخنا چنگاڑنا، ان کی بات کرنے کا انداز گھن آتی ہے اس سے، وہ کس طرح سے بلی کر رہی تھیں۔ ہر ایک کی غلطیاں اپنی جگہ پہ، ہر پارٹی کی۔ آپ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ اصل کلپریٹس جو ہیں اس ملک کے ان کے اوپر بات کر سکیں۔ آپ جانتے ہیں اچھی طرح سے، آپ کی پوری پارٹی جانتے ہیں، لیڈران جانتے ہیں، آپ کے سارے فالوورز جانتے ہیں، آپ کے جو سارے سپورٹرز اینکرز جانتے ہیں کہ اس ملک کو کھانے میں بہت سارے جرنلز اور وہ بھی شامل ہیں جو باہر بیرونی ملک سیٹلڈ ہیں۔ آپ ان کے لیے کبھی بات نہیں کرتے کیونکہ وہاں پہ آپ کو سزا کا خطرہ ہوتا ہے۔ آپ نے سیاستدانوں کا جینا حرام کیا ہوا ہے اور ان کے پیچھے آپ پڑے ہوئے جو پھر بھی ہمارے دروازے پہ آتے ہیں ووٹ لینے کے لیے۔ خدا کے واسطے میں ان سب لیڈران سے ریکویسٹ کروں گی، چاہے وہ نون لیگ کی قیادت ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی کی ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کی، کہ خدا کے واسطے اپنے ووٹرز کو، اپنے سپورٹرز کو اخلاقیات سکھائیں، ان کو اختلاف کرنے کا طریقہ سکھائیں کہ اختلاف کسی سے کیسے کیا جاتا ہے۔ گالم گلوچ، بلی کرنا، ٹارچر کرنا، یہ اختلاف نہیں ہے۔ اور آپ اس طرح سے کون سی خدمت کر رہے ہیں یہ بھی مجھے سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ اس طرح سے تو کل کے دوسری پارٹیز کے سپورٹرز بھی آپ کو پوری دنیا میں ذلیل کرتے پھریں گے، تو آپ اس پہ مطمئن نظر آئیں گے۔ خدا کے واسطے اپنے اخلاقی معیار بہتر کریں، اخلاقیات پہ توجہ دیں۔ یہ ملک جو ہے، ہماری قوم جو ہے اخلاقی طور پہ دیوالیہ ہو چکی ہے۔ خدا کے واسطے یہ جو لیڈران ہیں جن کی لوگ سنتے ہیں، یہ لوگ جو قیادت ہیں اپنی اپنی پارٹیز کی، اور جو ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، جو وزراء ہیں، میں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں جاوید لطیف صاحب بیٹھ کے اور کس طرح سے وہ مذہبی طور پر وہ مذہب کو استعمال کرتے ہوئے وہ کس طرح سے عمران خان کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں ڈال رہے تھے اور کس طرح سے ان پہ اوپر الزامات لگا رہے تھے۔ میں نے تب بھی اپنا شاؤٹ آؤٹ دیا، میں نے تب بھی اپنا ریئیکشن دیا کہ یہ غلط ہے، یہ غلیظ حرکت ہے۔ اس کے بعد میں نے کیپٹن صفدر کی بات کی، جو جس طرح سے وہ نفرت پھیلاتے ہیں سریعام، ان کو بھی کوئی نہیں روکتا۔ اور اسی طرح میں پی ٹی آئی کے لیے ہمیشہ بات کرتی ہوں کہ خدا کے واسطے زومبیز نہ بنیں۔ آپ خدا کے واسطے انسانوں کو انسان سمجھیں، اپنی اختلاف کرنے کا طریقہ دیکھیں کہ آپ کے اختلاف کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ سب چور ہیں، ڈاکو ہیں، تو اصل چوروں کو تو آپ کی اوقات ہی نہیں ہے، آپ کی جرت ہی نہیں کہ آپ ان کے نام لے سکیں، آپ ان سے بات کر سکیں۔ ایک دفعہ آپ کا لیڈر یا آپ بات کرتے ہیں، 10 دفعہ آپ یو ٹرن لیتے ہیں، آپ کو اچھی طرح سے پتا ہے، 10 دفعہ پھر آپ وہی جوتے اٹھا کر ان کو دیتے ہیں، اور ایک دفعہ اگر آپ کے منہ سے سچ نکل جاتا 10 دفعہ اس کی آپ معافیاں تلافیاں مانگتے ہیں۔ تو خدا کے واسطے دوسروں کو بھی جینے دیں۔ جو آپ نے ٹارگٹ بنایا ہوا اس ملک کے سیاستدانوں کو، یہاں پر اتنے سالوں سے یہی ہوا جا رہا ہے کہ سیاستدانوں کو ٹارگٹ کر کے ان کو ذلیل کر کے عوام کی نظروں میں گرا کر سمجھا جاتا ہے کہ ملک کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو خدا کے واسطے اس غلط فہمی سے باہر نکلیں، آپ ملک کی کوئی خدمت نہیں کر رہے ہیں۔ اس طرح سیاستدانوں کو ذلیل و خوار کر کے، وہ بہت خراب ہیں، بہت کرپٹ ہیں، بہت برے ہیں، لیکن ہمیں پھر بھی اس ملک میں سیاستدان ہی چاہیے، ہمیں اس ملک میں جمہوریت ہی چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو بھی غلط کریں ٹھیک کریں، ہم 5 سال کے بعد ان کو ووٹ دیں اور اس کے بعد ان کو ہمیں جواب دہ ہونا پڑے۔ تو آپ اختلاف کریں، ہر پارٹی دوسری پارٹی سے اختلاف کرتی ہے، پوری دنیا میں یہ کرتی ہے، لیکن اس حد تک کوئی بھی نہیں گرتا جس حد تک آپ گر چکے ہیں، اور ساری پارٹیز کے لیے کہہ رہی ہوں، اور آپ کے جو بھی سپورٹران جو ہیں وہ، اور خصوصاً پی ٹی آئی کے لیے، کیونکہ وہ زیادہ بد تہذیب اور بدتمیز اور زومبیز ٹائپ کی نسل ہے جو تیار ہوئی ہے، تو سب کو ریکویسٹ کروں گی خدا کے واسطے ان زومبیز کو کنٹرول کریں۔ آپ کسی بھی عزت دار انسان کو نہ کہیں بیٹھ کے ریسٹورینٹ میں کھانے دیتے ہیں، نہ کسی شادی میں چھوڑتے ہیں، نہ کسی گلی میں چھوڑتے ہیں۔ آپ کس قسم کا انصاف مانگ رہے ہیں؟ آپ انسان ہیں، آپ انسانوں کا یہ رویہ ہوتا ہے اختلاف کرنے کا؟ خدا کے واسطے اس کے بارے میں ذرا سوچیے۔